बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल है पाकिस्तान के पासबान, तहरीर आयुष शाह राठौर और आवाज़ भी आयुष शाह राठौर की है। अगर पसंद आए तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आज हम 5वें एपिसोड के साथ हाजिर हैं। अली को कभी भी खूबसूरत चेहरों से मोहब्बत नहीं रही थी। वो खूबसूरत दिल रखता था और उसे खूबसूरत दिल के लोग ही भाते थे, क्योंकि वो मानता था कि अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ अपने आप में मुकम्मल खूबसूरती है। क्योंकि खूबसूरत दिल बहुत कम लोगों के पास होता है। वो हल्का सा मुस्कुराया। अरे आई एम सॉरी, आपको हर्ट करना मेरा हरगिज़ मकसद नहीं था। वो तो यूं ही आप रात के इस पहर खुदा को ढूंढ रही थी। शायद अगर मैं दुरुस्त हूँ तो मैं सही सोच रहा हूँ। अली ने सवाल किया। नहीं, खुदा तो मेरे अंदर रहता है, मैं तो खुद को ढूंढ रही थी। वो पाकज़ात तो हर जगह नज़र आती है, समझ में आती है, लेकिन आपको पता है हम नादान समझ नहीं रखते। हमेशा मुश्किल में उम्मीद की किरण, तो कभी बारिश की बूंदों में गमों को जलथल करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ही तो है। अगर कभी हम गौर करें तो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में उसी के रंग तो झलकते हैं। तो फिर हम क्यों उसकी अनायतों पर शुक्र बजा नहीं लाते। मैं तो ये सोचकर ही सरशार रहती हूँ कि मेरा रब मेरे अंदर, मेरे आस पास है। वो हल्का सा मुस्कुराई। जब से मैं यहाँ आया हूँ, आज पहली बार हमारी तवील गुफ्तगू हुई है। बस यही कहूँगा, कभी कोई परेशानी हो या कुछ चाहिए हो तो आप बिलझिझक मुझसे कह सकती हैं। इरा एकदम हल्का सा मुस्कुरा दी थी। अच्छा जी, मैंने तो सुना है फौजी बहुत खड़ूस होते हैं और बहुत अकड़ू भी होते हैं। और वो कुछ और कहने ही वाली थी कि अली का कहका फिजा में बुलंद हो गया। अरे अरे, आपने ये सिर्फ सुना ही नहीं, आपको लगता भी है, बल्कि आप तो बाआवाज़े बुलंद अपने प्यारे से ख्यालात का इजहार भी कर चुकी हैं। वो मुस्कुराई। अरे वो आपने सुन लिया था ना। आई एम सॉरी, वो नज़रें झुकाते हुए बोली। अरे अरे कोई बात नहीं, चलता है, इट्स ओके। अली को समझ नहीं आ रहा था कि उसे ये लड़की अपने अंदर उतरती हुई महसूस क्यों हो रही थी। वो अपनी अचानक बदलती हुई कैफियत से परेशान था। उसे लगा वो अगर मज़ीद कुछ देर रुका तो वो हार जाएगा। लेकिन ठहरिए, वो एक पाकिस्तानी फ़ौजी था जिसके सामने दुश्मन को भी आंख उठाने की इजाज़त ना थी। तो फिर दिल की लगाम को बेलगाम होने की इजाज़त कैसे दे सकता था वो बहुत आसानी से अपने दिल में उठने वाले जज्बों पर काबू पा चुका था। वो फिर से वही पुराने वाला कैप्टन अली अहमद तुगलक था, जो ईरा को खड़ूस, सकरू और न जाने क्या क्या लगता था। जो भी था, लेकिन एक सॉफ्ट कॉर्नर दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए ज़रूर पैदा हो गया था। वो दोनों अभी भी बालकोनी में खड़े एक साथ कहीं दूर फिजाओं में गुम थे कि दूर से आते हवा के सर झोंके ने दोनों के एहसासात को मुंजमद कर दिया था। लेकिन वहाँ असर किसे था, या फिर शायद कोई असर लेना ही नहीं चाहता था। और रात थी कि गुजरे जा रही थी। अगली सुबह वो नीचे आई तो हस्बे मामूल घर में पहले से ज़्यादा खामोशी थी। वो सीधी चलती हुई किचन में आ गई। नूरा ईरा को देखकर एकदम अलर्ट हो गई थी। बाजी बैठे, मैं नाश्ता लगाती हूँ। क्या बात है,
آج گھر میں کوئی نظر نہیں آ رہا، سب کہاں ہیں؟ وہ بی بی جی، بڑے صاحب کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، انہیں لے کر سب ہاسپٹل گئے ہیں۔ آپ سو رہی تھی تو آپ کو جگانا مناسب نہیں لگا۔ واٹ؟ تم مجھ سے اب بتا رہی ہو؟ نورا، مجھے اٹھا دیتی نا تم، میں اتنی دیر سوئی رہی، میں تو ٹھیک سے یہاں کے راستوں سے بھی واقف نہیں۔ وہ پریشان سی بولتی ہوئی مانیہ کو کال ملانے لگی تھی۔ بیل مسلسل جا رہی تھی لیکن کوئی بھی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ وہ بے بسی سے فون کو دیکھ کر رہ گئی۔ یا اللہ، سب خیریت ہو۔ تبھی دوبارہ کسی نیو نمبر سے کال آئی تھی۔ اس نے کچھ سوچ کر فوراً سے کال اٹھائی۔ ہیلو؟ دوسری طرف علی احمد تھا۔ کیسے ہیں انکل؟ کسی نے بتایا کیوں نہیں مجھے؟ اتنی غیر تھی کیا میں؟ وہ روحانسی ہوئی۔ او پلیز، یہ گلے شکوے بعد میں کر لیجیے گا، علی برہمی سے بولا۔ بس آپ دعا کریں، انہیں ہارٹ اٹیک آیا ہے۔ یہ کہہ کر علی نے ٹھک سے فون بند کر دیا۔ ایرا فون کو دیکھتے کسمسا کر رہ گئی تھی۔ عجیب دھوپ چھاؤں سا تھا یہ شخص، یہ اکڑو خڑوس آرمی والا، لگتا ہے کریلے زیادہ کھاتا ہے اسی لیے اتنا کڑوا کسیلا ہے۔ ایرا کو اس کا لہجہ ایک آنکھ نہ بھایا۔ وہ پریشان سی فون کو دیکھتے ہوئے وضو کرنے لگی تھی۔ جائے نماز بچھا کر نوافل ادا کیے اور پھر وہیں بیٹھ کر خوب رو رو کر ابراہیم صاحب کی صحت یابی کے لیے دعا مانگنے لگی۔ وہ اس کے محسن تھے، انہوں نے اسے بیٹی کا درجہ دیا تھا۔ ابراہیم صاحب ایک نہایت شفیق انسان تھے اور اپنے پیرنٹس کو کھونے کے بعد ایرا میں اب کسی کو بھی کھونے کا حوصلہ نہیں تھا۔ سکت تھی کہ جیسے ختم ہو چکی تھی۔ ابراہیم صاحب کو ہوش آ گیا تھا لیکن ان کی حالت ابھی خطرے سے باہر نہیں تھی۔ انہوں نے ہوش میں آتے ہی سائرہ بیگم سے اکیلے میں کچھ بات کی تھی اور انہیں ایرا کو اپنے پاس بلانے کو کہا گیا تھا۔ مانیہ نے فوراً سے ایرا کو کال کر کے بتایا، ایرا آپی، ابا کو ہوش آ گیا ہے۔ مانیہ کی آواز میں نمی تھی۔ اوہ تھینک گاڈ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ میں ڈرائیور بھیج رہی ہوں، آپ اس کے ساتھ آ جائیے۔ اوکے، اس نے جلدی سے اطلاع دے کر فون بند کیا۔ موبائل اور بیگ سنبھالتی وہ جلدی سے باہر آئی تھی۔ اچانک اسے لگا ایسے جانا مناسب نہیں، لیکن اس کے پاس تو کوئی ڈھنگ کی چادر بھی نہیں تھی۔ اس نے دوپٹے کو ہی چادر کی مانند اپنے ارد گرد اچھی طرح پھیلا لیا تھا اور اب وہ ڈرائیور کا بے صبری سے انتظار کرنے لگی تھی۔ اس کی زندگی خود بخود راستوں کے پیچ و خم سے گزرتی جا رہی تھی۔ آنکھیں بھیگنے لگیں۔ گاڑی کے ہارن پر وہ چونکی۔ ڈرائیور نے اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھول دیا۔ وہ آگے بڑھی اور پیچھے مڑ کر پھولوں، یوکلپٹس اور سنوبر کے درختوں کی محرابی زینوں میں گھرے اس گھر کو دیکھا جس کے مکینوں نے اس کی زندگی بدل دی تھی۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ آنسو تواتر سے اس کی گود میں گرنے لگے اور ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھاتی تھی۔